अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। पाक भारत कशीदगी के हवाले से बात करें तो भारत को इस वक्त बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है, और पाकिस्तान की बात करें तो खुदा का शुक्र हमें अदा करना चाहिए कि पाकिस्तान को किसी भी तरह का नुकसान नहीं हो रहा, जिसकी वजह से जो भारत है वो काफ़ी परेशानी में मुब्तला हो गया है कि हम पाकिस्तान पर नॉन स्टॉप जो है वो हमले किए जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है हमारे सारे हमलों को नाकाम बना रहा है और हमें जो है वो शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। जिस हवाले से हमने देखा कि भारत से जब ये शिकस्त जो है वो हज़म नहीं हुई तो कल रात को भारत ने एक बहुत बड़ा और झूठा जो है प्रोपेगेंडा स्टार्ट किया। भारत ने कहा कि पाकिस्तान ने मकबूजा जम्मू कश्मीर, अमृतसर, पठानकोट और उनकी जो एयर बेस है वहाँ पर पाकिस्तान की जानिब से बड़े पैमाने पर हमले कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से जो वहाँ की आवाम थी जम्मू कश्मीर की, तमाम जो एरिया है वहाँ पर लाइट्स ऑफ कर दी गई, तमाम जो लोग थे उनमें खौफ व हरास फैला दिया गया कि पाकिस्तान ने हमला कर दिया है। उनका जो पूरा मीडिया है, जो उनकी हुकूमत है, वो इस कदर जो है पागल हो चुकी थी कि उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की कि जो पाकिस्तान है वो इस वक्त हमारे एरिया में घुस आया है और हम पर जो है वो बहुत शदीद फायरिंग हो रही है, ड्रोन से जो है वो हमले किए जा रहे हैं। लेकिन उसके फ़ौरन बाद ही हमने देखा कि पाकिस्तान की जानिब से इन तमाम ख़बरों की जो है वो तरदीद कर दी गई और पाकिस्तान ने साफ साफ कहा कि इन हमलों में पाकिस्तान का कोई हाथ नहीं है। अगर पाकिस्तान हमला करेगा तो पूरी दुनिया देखेगी, हमें कोई छुप के जो है वो हमला करने की ज़रूरत नहीं है। और पाकिस्तान ने भारत का ये जो मकरू चेहरा था ये पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया, और जिसकी वजह से हमने आज देखा कि बहुत सारे लोग जो रात के हवाले से जो है वो बातें कर रहे थे, जो एक्स है, जो प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर ख़बरें दे रहे थे कि पाकिस्तान की जानिब से जो है वो हमला किया गया है, उन तमाम लोगों ने जो है वो अपने ट्वीट्स जो है वो डिलीट करना शुरू कर दी। और बहुत सारे इंडियंस जो उनके अपने लोग थे उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की, जो उनका जो मीडिया है उस पर उन्होंने यकीन किया और इस तरह की जो है वो ट्वीट्स की, और फिर बाद में उनको पता चला कि जो उनका मीडिया है वो तमाम ये खबरें जो है वो झूठी पेश कर रहा था, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। यानी कि उनकी जो अपनी आवाम है वो उनके मीडिया को जो है बुरी तरह एक्सपोज कर चुकी है कि जो उनका मीडिया है वो सिर्फ और सिर्फ गलत खबरें देता है। ये तमाम तर जो सिचुएशन है ये हमने देखी, और जिसकी वजह से जाहिर सी बात है लगता है कि जो भारत है उसमें बहुत ज़्यादा गम और गुस्सा जो है भरा हुआ है, एक जंग का जो है वो जुनून उनके सर पे सवार है। अब वो पाकिस्तान को जो है बहुत ज़्यादा प्रोवोक कर रहे हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान जो है वो बहुत बड़ी कार्रवाई करे और फिर जिसके बदले में जो पूरा खित्ता है वो कशीदगी का शिकार हो जाए। और जाहिर सी बात है भारत को ये जो उसके अंदर जो गम और गुस्सा है ये बनना भी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ने भारत के 77 जो ड्रोन्स हैं वो मार गिराए हैं, और जो 3 तैयारे हैं रफ़ाल वो भी गिराए हैं। भारत का बड़ी जो है तादाद में नुकसान हुआ है, जिसकी वजह से जाहिर सी बात है जो भारत है वो इस शिकस्त को जो है हज़म नहीं कर पा रहा। और फिर इसके बाद ही हमने देखा कि भारत की जानिब से ये भी कहा गया है कि जो कराची पोर्ट है उसको जो है वो धमाका करके भारत की जानिब से उड़ा दिया गया है। ये भी अगेन एक झूठी खबर थी, जिसको फ़ौरन जो है पाकिस्तान ने मुस्तरद किया। पाकिस्तान ने बताया कि पाकिस्तान की जानिब से इस तरह के कोई भी हमले नहीं किए गए। और फिर इसके बाद अगर हम बात करें कि पाकिस्तान ने अभी तक जो है वो बहुत ज़्यादा सब्र का मुज़ाहरा किया है, क्योंकि भारत ने जो है सबसे पहले इस जंग की जो है वो शुरुआत की थी 6 और 7 मई को। हमने देखा कि भारत ने जो है हमारे सिविलियंस को निशाना बनाया, हमारी मसाजिद को जो है वो शहीद किया, हमारे जो इंटरनेशनल जो बॉर्डर्स हैं उनको भी जो है वो उनकी जो है वॉयलेशन की। और उसके बाद भी पाकिस्तान ने जो है वो काफ़ी सब्र से काम लिया, क्योंकि पाकिस्तान ने साफ साफ कहा है कि पाकिस्तान जो है वो अपने दिफा का हक़ रखता है और पाकिस्तान अपनी मर्ज़ी से अपनी जो जगह है उसका तयन करके भारत पर जो है वो हमला करेगा। और जिसके बाद सिर्फ पाकिस्तान की जानिब से ये ऐलान कर देना भारत की बौखलाहट को जो है वो ज़ाहिर करता है कि भारत इस कदर जो है वो परेशान हो चुका है कि अब वो उसको समझ नहीं आ रही कि आखिर वो किस तरह से पाकिस्तान को रोके कि पाकिस्तान की जानिब से कोई हमला ना किया जाए। लेकिन पाकिस्तान जो है वो यकीनन जो है भारत पर हमला करेगा। और भारत का जो एक खौफ है वो हम इस बात से जो है वो इसका अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो भारत के जितने भी रफ़ाल जो तैयारे थे वो भारत ने अब अंडरग्राउंड कर दिए हैं, क्योंकि भारत जो है अब उसको डर है कि जो पाकिस्तान है वो यकीनन 3 की बजाय जो है उनके सारे जो रफ़ाल तैयारे हैं वो भी मार गिराएगा। और जाहिर सी बात है कि जो भारत है वो अपने जो लोग हैं उनके जज्बात के साथ भी खेल रहा है, क्योंकि कल हमने रात को देखा कि जिस तरह से मकबूजा कश्मीर में जो ड्रामा रचाया गया और ये कहा गया कि पाकिस्तान ने जो है हमला कर दिया है, और उसके बाद अगले ही दिन जब लोगों को पता चला कि ये तो पाकिस्तान का इसमें हाथ नहीं था, तो यकीनन जो भारतीय हुकूमत है उनको जो है वो काफ़ी शर्मिंदगी उठाना पड़ी ये तमाम तर जो है वो ड्रामा करने के बाद। और फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो भारतीय मीडिया के जो एक एंकर हैं, मेरे सामने एक ऐसी वीडियो गुजरी कि वो काफ़ी जो है वो ज़ोरों शोर से ये बता रहे थे कि भारत ने जो है पाकिस्तान में इस कदर तबाही मचा दी है कि जो पाकिस्तानी हैं वो सब लोग जो है वो जहाज़ में बैठ के सऊदी अरब जो है वो जा रहे हैं, वो पाकिस्तान से भाग रहे हैं। तो उनकी इतला के लिए अर्ज़ है कि
کہ پاکستانی یہیں پر موجود ہیں, پاکستانی کہیں بھی نہیں گئے, یہ ہمارا ملک ہے, ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں اس وقت کا انتظار ہے جب پاک فوج کی جانب سے آپ پر حملہ کیا جائے گا اور پھر آپ کے پاس بھاگنے کا جو ہے وہ راستہ نہیں ہوگا. اور آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم جو ہے پاکستان پر نان سٹاپ جو ہے وہ حملے کیے جا رہے ہیں اور پاکستان کو جواب نہیں دے رہا, تو یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے, کیونکہ آپ کے جو بھی طیارے, آپ کے جو بھی ڈرونز پاکستان میں آ رہے ہیں, پاکستان کو اس حوالے سے سب پتہ ہوتا ہے. پاکستان یہ خود آنے دیتا ہے, خود جو ہے راستہ فراہم کرتا ہے آپ کے ڈرونز کو, آپ کے طیاروں کو, تاکہ وہ ہماری حدود میں داخل ہوں اور ہم آپ کا بھاری جو ہے وہ نقصان کریں. اور آپ کی بوکھلاہٹ جو ہے وہ یہاں سے ہی ظاہر ہو جاتی ہے کہ کل ہم نے دیکھا کہ بڑی تعداد میں جو ہے آپ نے پاکستان کے مختلف حصوں میں جو ہے وہ ڈرونز بھیجے اور پاک فوج کی بروقت کارروائی سے تمام جو ڈرونز ہیں ان کو گرا دیا گیا ہے. آپ اگر اتنے بہادر ہوتے تو آپ ڈرونز نہ بھیجتے بلکہ رفال بھیجتے, اپنے فوجی بھیجتے, اور پھر اس کے بعد آپ دیکھتے کہ جو پاک فوج ہے ان کا کیا حال کرتی. اور یہاں سے جو ہے آپ کے خوف کا جو ہے وہ اندازہ ہو رہا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے جو رفال طیارے ہیں ان کو جو ہے آپ نے انڈر گراؤنڈ کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ رات کی اگر ہم بات کریں کہ جو آپ نے ایک ڈرامہ رچایا ہے, اگر وہ سچ ہوتا, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ یقیناً اس کو رپورٹ کرتا, کیونکہ ابھی تک پاکستان میں جو بھی آپ کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے, ڈرونز بھیجے گئے ہیں, طیارے بھیجے گئے ہیں, اس کے علاوہ ہمارے سویلینز کو مارا گیا ہے, ہمارے بچے کی جو ہے وہ یہاں پر شہادت ہوئی ہے, ہماری مساجد کو جو ہے یہاں پر شہید کیا گیا ہے, اس حوالے سے تمام تر جو رپورٹنگ ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا نے کی ہے, BBC نے کی ہے, CNN نے کی ہے, تمام بڑے جو ادارے ہیں انہوں نے کی ہے. آپ نے جو رات کو جو ڈرامہ رچایا ہے اس حوالے سے کسی بھی انٹرنیشنل میڈیا نے جو ہے اس کو سچ نہیں مانا, الٹا یہی کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے یہ ایک ڈرامہ رچا گیا ہے, جبکہ پاکستان کی جانب سے ان تمام خبروں کی تردید کی گئی ہے. تو یہ میرے خیال سے آپ کے لیے بہت زیادہ شرمندگی کا مقام ہے. اور خاص کر اگر ہم بات کریں کہ اسی حوالے سے جو عالمی دنیا ہے وہ کافی جو ہے وہ انہوں نے کوششیں تیز کر دی ہیں اور پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ کم کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ امریکہ کا رول بہت زیادہ اہم رہا ہے اور ہمیشہ سے لگتا تھا کہ جو امریکہ ہے وہ بھارت کا ساتھ دے گا, لیکن اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ جو امریکہ ہے وہ ابھی تک بہت زیادہ نیوٹرل نظر آ رہا ہے. اور کل ہم نے دیکھا کہ امریکہ کے جو وزیر خارجہ ہے مارکو روبیو, ان کی جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے فون کال ہوئی ہے اور انہوں نے جو پاکستان میں جو لاس ہوا ہے, پاکستان میں جو سویلینز کا خون بہا ہے, اس حوالے سے بہت زیادہ افسوس کا اظہار کیا ہے. اور اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں کہ انہوں نے جو بھارت کے جو وزیر خارجہ ہے جے شنکر, ان کو کال کیا ہے اور ان کو یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے خطے میں کشیدگی مت پھیلائیں, آپ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ جنگ مت کریں, آپ مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھیں اور بات چیت کے ذریعے جو ہے اس معاملے کو سیٹ کریں. تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ امریکی وزیر خارجہ کی جانب سے جو ہے پاکستان میں جو نقصان ہوا ہے اس پر افسوس کا اظہار کیا گیا ہے اور بھارت کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کشیدگی کو کم کریں. تو یہ بھی بھارت کو جو ہے عالمی دنیا پر بھی یعنی کہ سفارتی لحاظ سے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب اگر ہم بات کریں کہ بھارت جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس نے نہ صرف جو ہے وہ ہمارے سویلینز کو جو ہے مارا ہے, اس کے علاوہ ہماری جو انٹرنیشنل جو بارڈرز ہیں ان کو بھی وائلیٹ کیا ہے. LOC پر اگر ہم ابھی بھی دیکھیں تو جھڑپیں جاری ہیں اور پاک فوج کی جانب سے ان کو جو ہے وہ بھرپور جواب دیا جا رہا ہے ابھی تک. لیکن اگر بھارت جو ہے وہ یہ اگر سوچ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس پر خاموش رہے گا تو پاکستان بالکل بھی خاموش نہیں رہے گا. پاکستان اس حوالے سے جو ہے وہ پورا بدلہ لے گا اور اس حوالے سے آج جو ہے وہ کافی اہم میٹنگز ہیں, ان میں فیصلہ کیا جائے گا کہ کس طریقے سے جو ہے بھارت کے ساتھ نمٹا جائے, کیونکہ یہ تمام تر جو صورتحال ہو چکی ہے اس میں اب لگتا نہیں ہے کہ جو پاکستان ہے وہ بھارت کے ساتھ جو ہے ایک میز پہ بیٹھ کے جو ہے وہ مذاکرات کرے گا, کیونکہ بات کافی آگے نکل چکی ہے. بھارت کی جانب سے ایک جب حملہ کیا گیا تھا پاکستان نے تب جو ہے وہ کافی صبر کا مظاہرہ کیا, لیکن اس کے بعد نان سٹاپ جو ہے بھارت کی جانب سے جو ہے وہ حملے کیے گئے ہیں. اگر پاکستان اب مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھتا ہے تو دیٹس مین کہ پاکستان جو ہے وہ ایک اسٹرانگ پوزیشن نہیں رکھتا. تو اس وقت جو ہے پاکستان کو منہ توڑ جواب جو ہے وہ دینا بہت ضروری ہے اور اب پاکستان کی باری ہے کہ پاکستان بھارت کو جواب دے, کیونکہ بھارت کے پاس جو ہے وہ اب کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا کہ پاکستان نے ہم پر حملہ کیا ہے, کیونکہ بھارت نے ہی جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ شروعات کی ہے. اور پاکستان یقیناً پاکستان کی جو فوج ہے, پاکستان کی جو حکومت ہے, انہوں نے صاف صاف کہا ہے کہ جو ہمارا نقصان ہوا ہے ہم اس کا ضرور بدلہ لیں گے. اور عالمی دنیا جو ہے اس میں کوششیں تیز کر چکی ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے عالمی دنیا کے حوالے سے, کیا وہ دونوں ممالک کو جو ہے وہ ایک ساتھ بٹھانے پہ جو ہے وہ راضی ہو جاتی ہے, کیا پاکستان جو ہے وہ بغیر اپنا بدلہ لیے کیا بھارت کے ساتھ مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھ جائے گا. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہوگی اور اس حوالے سے اب مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گی. تو ابھی کے ولاگ سے اتنا ہی, مجھے انیتا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.